बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले आपको ये बताएं कि रीजन फैसलाबाद के 21 हसास मकामात की सिक्योरिटी गैर तसल्ली बख्श करार दे दी गई। सिक्योरिटी बेहतर बनाने के लिए स्पेशल ब्रांच की सिफारिशात पर सिर्फ 2% अमल दरामद हो सका। स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट पर आरपीओ ने सिक्योरिटी बेहतर बनाने का हुक्म दे दिया। जी हाँ, रीजन फैसलाबाद के 21 हसास मकामात की सिक्योरिटी गैर तसल्ली बख्श करार दी गई है। सिक्योरिटी बेहतर बनाने के लिए स्पेशल ब्रांच की सिफारिशात पर सिर्फ 2% अमल दरामद हो सका है। स्पेशल ब्रांच की रिपोर्ट पर आरपीओ ने सिक्योरिटी बेहतर बनाने के अहकामात जारी कर दिए हैं। रीजन फैसलाबाद के 21 हसास मकामात की सिक्योरिटी गैर तसल्ली बख्श करार दी गई है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं तैयब मकबूल से। तैयब मकबूल, बताएगा वो कौन से मकामात हैं जिनकी सिक्योरिटी गैर तसल्ली बख्श करार दी गई है? जी बिल्कुल, फैसलाबाद रीजन के 21 हसास मकामात की सिक्योरिटी को गैर तसल्ली बख्श करार दिया गया है। स्पेशल ब्रांच की जानब से आरपीओ फैसलाबाद को रिपोर्ट भिजवाते हुए कहा गया कि इन मकामात की सिक्योरिटी बेहतर बनाने के हवाले से सिफारिशात बार बार भिजवाई गई हैं, मगर सिक्योरिटी को बेहतर नहीं किया गया। रिपोर्ट में यह भी बताया गया कि 8 मकामात ऐसे हैं जो कि इंतहाई हसास तरीन है, मगर उनकी सिक्योरिटी बेहतर नहीं बनाई जा रही। सिर्फ एक हसास मुकाम ऐसा है कि जिसकी सिक्योरिटी सिर्फ तसल्ली बख्श करार दी जा सकती है, बेहतरीन नहीं करार दी जा सकती। उनका कहना था कि 5 मकामात ऐसे हैं जिनकी सिक्योरिटी इंतहाई गैर तसल्ली बख्श है। इस हवाले से 295 दफ़ा सिफारिशात भिजवाई गई हैं कि इनकी सिक्योरिटी बेहतर कराई जाए, मगर सिर्फ 2% सिफारिशात पर अमल हो सका। 98% सिफारिशात पर अभी तक अमल दरामद नहीं हो सका। आरपीओ फैसलाबाद की जानब से रीजन के तमाम ज़िले पुलिस सरबराहान को मरासला भिजवा दिया गया है कि स्पेशल ब्रांच की जो सिफारिशात हैं उन पर अमल किया जाए और इन मकामात की सिक्योरिटी बेहतर बनाने के लिए वहाँ पर CCTV कैमरे लगाए जाएँ, वॉच टावर भी बनाया जाए और आने इन मकामात का विजिट करने वाले हर शख्स और हर शहरी की जो है मेटल डिटेक्टर के साथ चेकिंग भी की जाए। आरपीओ फैसलाबाद का कहना था कि मुहर्रम एहराम शुरू होने में सिर्फ चंद दिन बाकी हैं। इन हसास मकामात की सिक्योरिटी फुल प्रूफ होनी चाहिए। अगर किसी भी ऑफिसर की जानब से इस हवाले से कोताही बरती गई तो ऐसा करने वाले जो ऑफिसर है उसके खिलाफ कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। ठीक है, शुक्रिया तैयब मकबूल तफसीलात के लिए। आपको बताएं कि फैसलाबाद माह सितंबर में कातिल मच्छर के हमले का खदशा है। डिप्टी कमिश्नर के मुतालिका महकमों को अलर्ट रहने की हिदायत। महकमा सेहत, तालीम, माहौलियात, वासा, ट्रांसपोर्ट कंपनी, PHA समेत दीगर इदारों को हफ्ते में 3 बार मीटिंग करने का हुक्म जारी किया गया है। फैसलाबाद में माह सितंबर में कातिल मच्छर के हमले का खदशा पैदा हो गया। DC के मुतालिका महकमों को अलर्ट रहने की हिदायत की गई, जिसमें महकमा सेहत, तालीम, माहौलियात, वासा, ट्रांसपोर्ट कंपनीज, PHA समेत दीगर इदारों को हफ्ते में 3 बार मीटिंग्स करने का हुक्म दिया गया। आज़ादार हुसैन अपडेट करेंगे। जी बिल्कुल, डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस में महकमा सेहत डेंगू के हवाले से एक अहम इजलास हुआ, जिसके साथ डिप्टी कमिश्नर फैसलाबाद ने की और इस मौके पर डेंगू के हवाले से इकदाम का जायजा लिया गया कि फैसलाबाद शहर में कितने जो डेंगू लार्वे अब तक डेंगू टीमों की जानिब से तलाश किए गए हैं, जिन्हें तलब किया गया और कितने मरीज जो हैं वो अब तक रिपोर्ट हो चुके हैं। हमारे साथ डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर प्रिवेंटिव सर्विसेज डॉक्टर बिलाल अहमद साहब मौजूद हैं। सर, इस मीटिंग का मकसद क्या है? जी बिकॉज़ ये अब स्टार्ट हो गया डेंगू का सीज़न और नॉर्मली पिछले सालों का अगर हम देखें तो जुलाई, अगस्त और सितंबर के जो माह होते हैं इनमें मैक्सिमम केसेस आते हैं। इस वक्त पंजाब में 37 के करीब केसेस रिपोर्ट हुए हैं। 2 केसेस फैसलाबाद से रिपोर्ट हुए हैं जनवरी से लेकर अब तक। 1250 के करीब लार्वे हैं जो हमारी टीमों ने अब तक तलफ कर दिए हैं। उसमें हम काम कर रहे हैं और फैसलाबाद में वैसे मेजॉरिटी जो केसेस की आती है, अगर हम पिछले सालों का एनालिसिस करें तो सितंबर के महीने में ज़्यादा केस रिपोर्ट होते हैं। सिर्फ अगर पिछले साल का हम जायज़ा लें तो इस वक्त तक पिछले साल फैसलाबाद में 10 केस आए थे, लेकिन इस साल अभी तक 2 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। ये मीटिंग जो है ये हफ्ते में 3 दफ़ा डिक्लेयर कर दी गई है कि हर अल्टरनेट डेज़ के ऊपर डेंगू के रेफरेंस से मीटिंग करें जब तक ये सीज़न ऑफ नहीं होता। तो उस सिलसिले में ये मीटिंग थी जिसमें तमाम महकमे बुलाकर उनको डेंगू के खिलाफ अपनी एक्टिविटीज़ को तेज़ करने के लिए कहा गया है। बिल्कुल, इस मीटिंग का मकसद यही है कि डेंगू के, क्योंकि माह सितंबर में डेंगू हमले का खदशा पैदा होता है और इसलिए तमाम महकमों को हदायत की गई है कि वो हफ्ते में अब 3 रोज़ जो है वो मीटिंग करेंगे और डेंगू के हवाले से। आपको बताएं कि ज़िले इंतजामिया फैसलाबाद का सिक्योरिटी के
फुल प्रूफ इंतजामात का फैसला। डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली की सदारत में इजलास हुआ जिसमें CPO मोहम्मद सुहेल चौधरी और असिस्टेंट कमिश्नर्स ने शिरकत की। अशरा मुहर्रमुल हराम के हवाले से उलमा की तजावीज़ का जायजा लिया गया। तमाम मकातब फ़िक्र के उलमा ने अमन व अमान के क़याम में भरपूर किरदार अदा करने का अज़्म का इजहार किया। इजलास के अहवाल एक बार फिर आपको अपडेट करेंगे। ज़िला इंतजामिया फैसलाबाद का सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात का फैसला हुआ। DC मोहम्मद अली की ज़ेर सदारत इजलास का इनेकाद किया गया। CPO मोहम्मद सुहेल चौधरी और इसके साथ असिस्टेंट कमिश्नर्स ने शिरकत की। इसी पर बात करेंगे रमज़ान मिर्ज़ा से। जी बिल्कुल, अशूरा मुहर्रम के आगाज़ में चंद रोज़ बाकी हैं और अमन व अमान के क़याम को यकीनी बनाने के लिए फैसलाबाद से ताल्लुक़ रखने वाले जो मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र के उलमा हैं, आज उनके साथ ज़िला इंतज़ामिया की जानिब से इजलास किया गया है जिसकी सदारत डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली ने की। इस मौका पर CPO फैसलाबाद मोहम्मद सुहेल चौधरी भी मौजूद थे। फैसलाबाद से अहले हदीस उलमा, अहले सुन्नी और इसके साथ साथ जो अहले तशी उलमा हैं उनके उकाबर उलमा ने शिरकत की और इस मौका पर भरपूर ताउन की यकीन दहानी भी करवाई। उलमा का इस हवाले से कहना है कि कई दिहाइयों से फैसलाबाद में अमन व अमान के क़याम के लिए कोशां हैं। ये मुहर्रम भी इस अज़म का इजहार करते हैं कि इस मुहर्रम में भी अमन व अमान रहेगा और इस बात को यकीनी बनाया जाएगा कि कहीं पर भी अगर ऐसे शरपसंद अनासर आते हैं तो ना सिर्फ उनका कला कमा किया जाए बल्कि ज़िला इंतज़ामिया के साथ मिलकर अमन व अमान के क़याम को भी यकीनी बनाया जाए। जी आपने अपडेट किया, आपका शुक्रिया। आगे बढ़ेंगे। खबर यह कि समंदरी में मुहर्रमुल हराम के हवाले से सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लेने के लिए इजलास का इनेकाद किया गया। जी हाँ, समंदरी में मुहर्रमुल हराम के हवाले से सिक्योरिटी इंतजामात का जायजा लेने के लिए इजलास का इनेकाद किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं वकास जमील से। जी बिल्कुल, मुहर्रमुल हराम के हवाले से सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लेने के लिए समंदरी में एक इजलास जो है मुनक़िद किया गया जिसमें SP राना अशरफ, असिस्टेंट कमिश्नर समंदरी फैसल सुल्तान और DSP नासिर नवाज साहब ने शिरकत की। हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस हवाले से जानते हैं। सर बताइए कि क्या इंतजामात किए गए हैं इस हवाले से? हाँ जी, मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि सदर डिवीज़न में 441 जलूस और 104 मजालिस हैं जो 10 दिन मुहर्रम के 10 दिनों में मुख्तलिफ जगहों पे होंगे। उसके लिए जो उसके प्रीरिक्विज़िट हैं, जो उसके इंतज़ाम आते हैं सिक्योरिटी से मुतल्लिक, हम वो तमाम कोशिशें कर रहे हैं कि तमाम चीज़ें मुकम्मल हों। जहाँ तक किराएदारान हैं, रूट पे जो लोग किराएदार आए हैं या और कोई सिक्योरिटी के इशूज़ उनसे सर्टिफिकेट लिए जा रहे हैं। मुलाजमान की तादाद जो एज़ पर SOP है कि A कैटेगरी, B कैटेगरी और C कैटेगरी के जलूस और मजालस पे किस तरीके से ड्यूटी लगानी है उसके मुताबिक नफरी पूरी होगी। वॉलंटियर्स के लिस्ट अलहदा बना रहे हैं। PQRs को एक्टिव करने के लिए उनकी भी लिस्टें मुकम्मल हो गई हैं। इंशाअल्लाह इससे कबल जो भी मुहर्रम के यहाँ पे प्रोग्राम हुए हैं उससे बेहतर सिक्योरिटी ड्यूटी देंगे और बहुत अच्छे तरीके से उसको कैमरे की कवरेज भी देंगे। जी, असिस्टेंट कमिश्नर समंदरी भी हमारे साथ मौजूद है, उनसे भी इस हवाले से बात करें। सर आप किस तरह से देखते हैं, किस तरह से इंतजाम किए गए? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि आपको पता है मुहर्रमुल हराम की आमद है, तो इस सिलसिला में हमने आज एक मीटिंग कॉल की जिसमें SP साहब, DSP साहब, तमाम SHOs, तमाम महकमे और जितने भी हमारे मसालक हैं उनके नुमाइंदगान ने शिरकत की, अमन कमेटी के मेंबर्स ने शिरकत की। आज इस मीटिंग को कॉल करने का मकसद यही था कि हम जो हमारी तैयारियां हैं उससे आगाह किया जा सके और इस बात का इयादा किया जा सके कि जिस तरह हम पिछले सालों में मुहर्रमुल हराम को पुरअमन तरीके से मना रहे हैं इस दफ़ा भी बनाएंगे और जो हमारी शॉर्ट कमिंग्स हैं उनको हम वक्त से पहले दूर कर लें और जो कुछ सजेशंस जो हैं हमारी अमन कमेटी के मेंबर्स देना चाहते हैं उनसे हमने सजेशंस भी ली हैं और इंशाअल्लाह ताला हमें उम्मीद है कि जिस तरह पिछले साल हमने पुरअमन तरीके से गुजारे हैं इस साल भी इंशाअल्लाह ताला मुहर्रमुल हराम पुरअमन तरीके से गुजरेगा। जी बिल्कुल, मुहर्रमुल हराम को पूरा ठीक है, शुक्रिया वकास जमील तफसीलात के लिए। ज़िला इंतजामिया फैसलाबाद की अशरा मुहर्रमुल हराम में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए तैयारियां। जिला से ताल्लुक़ रखने वाले 83 उलमा व साकिरीन की जुबान बंदी। मज़कूरा उलमा व साकिरीन को 14 अक्टूबर 2020 तक शोला बयानी ना करने की तलकीन की गई है। ज़िला इंतजामिया फैसलाबाद की अशरा मुहर्रमुल हराम में अमन व अमान बरकरार रखने के लिए तैयारियां। जिले से ताल्लुक़ रखने वाले 83 उलमा और जाकिरीन की जुबान बंदी। मज़कूरा उलमा और जाकिरीन को 14 अक्टूबर 2020 तक शोला बयानी ना करने की तलकीन की गई।
آپ کو بتاتے چلیں کہ ضلعی انتظامیہ فیصل آباد کی اشرا محرم الحرام میں امن و امان برقرار رکھنے کے لیے تیاریاں، ضلع سے تعلق رکھنے والے 83 علماء و ذاکرین کی زبان بندی، مذکورہ علماء و ذاکرین کو 14 اکتوبر 2020 تک شعلہ بیانی نہ کرنے کی تلقین کی گئی ہے۔ تاندیا والا میں لاہور ملتان موٹر وے پر چک 430 گافے کے قریب آئل ٹینکر الٹنے کا معاملہ، 83,000 لیٹر پیٹرول نئے ٹینک میں شفٹ کر کے روانہ کر دیا گیا۔ تاندے والا سے آپ کو اپڈیٹ کریں، لاہور ملتان موٹر وے پر چک 430 گافے کے قریب آئل ٹینکر الٹنے کا یہ معاملہ ہے۔ 48,000 لیٹر پیٹرول نئے ٹینک میں شفٹ کر کے روانہ کر دیا گیا۔ گلریز اقبال اپڈیٹ کریں گے۔ جی بالکل، آج صبح جو ہے تاندلے والا کے نواحی علاقے چک نمبر 430 گافبے موٹر وے پر جو ہے وہ ایک آئل ٹینکر الٹ گیا، جس سے جو ہے وہ 2 افراد اس سے زخمی ہوئے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اس میں پیٹرول تھا وہ بھی جو ہے کسی بڑے حادثے کا سبب بن سکتا تھا۔ اسی حوالے سے اطلاع ملتے ہی تمام جو امدادی ٹیمیں ہیں وہ جائے حادثہ پر پہنچ گئی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ضلعی انتظامیہ اور تحصیل انتظامیہ کی ٹیمیں بھی جو ہے وہ جائے حادثہ پر پہنچی۔ اسی حوالے سے اسسٹنٹ کمشنر میرے ساتھ موجود ہے، ان سے بات کرتے ہی بتائیے گا کہ بڑا اہم جو ہے وہ قدم کیا گیا، آئل ٹینکر کو جو ہے کسی بڑے سانے سے بچا لیا گیا، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے، ایک بہت بڑا سانیہ جو ہے اس سے ہم بچ گئے ہیں۔ اس میں بڑا شکریہ ڈی سی صاحب کو، انہوں نے ہمیں ہدایت دی۔ اس میں بیسیکلی ہوا یہ کہ موٹر وے کے اوپر نا ایک جا رہا تھا کنٹینر آئل کا، تو وہ نیچے گر گیا اور 48,000 لیٹر پیٹرول اس میں تھا، اور وہ پھر لوگ سارے گاؤں کے وہاں اکٹھے ہو گئے تھے، اور خدا نہ خواستہ کوئی تیلی لگا دیتا تو وہ۔ ٹھیک ہے، شکریہ گلریز اقبال تفصیلات کے لیے۔ یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے۔ جشن آزادی کے حوالے سے محکمہ تعلیم فیصل آباد کا جشن آزادی بھرپور انداز سے منانے کا پلان۔ سی ای او ایجوکیشن علی احمد سیانی انتظامات کا جائزہ لینے کے لیے افسران سے میٹنگ کی۔ ضلعی سطح پر کمشنر آفس میں ہونے والی تقریب میں اسکاؤٹ سمیت محکمہ تعلیم کے افسران شرکت کریں گے۔ اسکولز میں بھی جشن آزادی کی مناسبت سے جھنڈیاں اور پرچم کشائی کی جائے گی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر اشرف، آگاہ کیجیے گا۔ جی، جشن آزادی بھرپور انداز سے منانے کے لیے محکمہ تعلیم فیصل آباد نے تیاریوں کا آغاز کر دیا۔ اس حوالے سے سی او ایجوکیشن علی احمد سیان نے تمام جو آفیشلز تھے ان کے ساتھ میٹنگ کی، جس میں ڈی اوز، ڈپٹی ڈی اوز اور اے ای اوز نے شرکت کی۔ اس موقع پر سی او ایجوکیشن علی احمد سیان کا کہنا تھا کہ حکومت کی طرف سے جو جشن آزادی کی مرکزی تقریب کمشنر آفس میں کی جائے گی، اس میں محکمہ تعلیم بھرپور پارٹیسپیٹ کرے گا۔ اس حوالے سے بچوں کے ٹیبلوز تیار کیے جائیں گے، اور اس کے علاوہ وہاں پر جو اسکاؤٹس ہیں وہ بھی بھرپور پارٹیسپیشن کریں گے، اور تمام جو اسکول سربراہان ہیں سٹی کے، ان کو کہا گیا ہے کہ وہ بھی یوم آزادی کی تقریب میں اپنی نمائندگی جو ہے اس کو یقینی بنائیں۔ اس حوالے سے تمام جو محکمہ تعلیم کے اساتذہ ہیں، آفیشلز ہیں، وہ قومی پرچموں کے ساتھ وہاں پر شرکت کریں گے اور بھرپور انداز سے جشن آزادی منایا جائے گا۔ اس کے علاوہ تمام جو اسکول ہیڈز ہیں ان کو کہا گیا ہے کہ وہ اپنے تعلیمی اداروں میں بھی قومی پرچم جو ہیں وہ نمایاں مقامات پر آویزاں کریں اور پرچم کشائی بھی کی جائے، اور اس کے علاوہ قومی پرچموں سے عمارتوں کو سجایا بھی جائے۔ اس حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ تمام ڈی اوز اور ڈپٹی ڈی اوز اس حوالے سے سینسٹائز کریں تمام اسکول ہیڈز کو کہ وہ جشن آزادی کی مناسبت سے جو شجرکاری مہم ہے اس کو بھی بڑھ چڑھ کر اس میں پارٹیسپیٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں، اور جھنڈوں کے ساتھ ساتھ زیادہ سے زیادہ شجرکاری کر کے اس ملک کو حقیقی تمام اسکول ہیڈز کو بھی اس حوالے سے تلقین کر دی گئی ہے۔ بہت شکریہ جہانگیر اشرف، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ فیصل آباد کے بعد رخ کریں گے جھنگ کا، جہاں پر ہمارے نمائندے وسیم احمد ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ وسیم احمد، بتائے گا کہ جھنگ میں جشن آزادی کے حوالے سے کس حد تک تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں؟ یوم آزادی کی تیاری ملک بھر کی طرح جھنگ میں بھی جوش و خروش سے جاری ہے۔ یہاں پر مختلف اسٹال جو ہیں وہ سج گئے ہیں، جہاں پر بچوں کے لیے اور خواتین کے لیے جو ہے وہ اشیاء جو بنائی گئی تھی یوم آزادی کے حوالے سے جو بنائی جاتی ہیں وہ فروخت کی جا رہی ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بچوں کے لیے خصوصی جو ہیں وہ ہیئر کلپ جو ہیں وہ بنائے گئے ہیں، گاڑیوں پر لگانے والے سٹیکرز ہیں، اس کے علاوہ ساتھ ساتھ چوڑیاں ہیں، جھڑیاں ہیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گلوز کے ٹائپ میں جھڑیاں بنائی گئی ہیں جو کہ یہاں پر دی جا رہی ہیں۔ بچوں کے لیے خصوصی طور پر یہ گلاسز جو ہیں وہ بنائے گئے ہیں۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سارا سامان موجود ہے جس کو خریدنے کے لیے یہاں پر شہری بھی موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں، ان کا اس حوالے سے کیا کہنا ہے۔ بھائی بتانا کس طرح مناؤ گے 14 اگست؟ گلیوں میں جھنڈے لگائیں گے اور دھوم دھام سے فنکشن کریں گے اور درخت لگائیں گے
اور بڑے قائد اعظم کی مزار پہ جائیں گے. بالکل قائد اعظم کے مزار پہ. یہاں پر ہمارے ساتھ اور بھی بچے موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. بیٹا بتانا کس طرح مناؤ گے, کیا چاہ رہے ہو, کیا اسپیشل ہونا چاہیے اس 14 اگست؟ ہم چاہ رہے ہیں جی 14 اگست اس طرح منائیں گے, گھر جھنڈے لگائیں گے, جھنڈیاں لگائیں گے, اور جوش و خروش سے ہم اپنے جو 14 اگست کو آزادی کے دن کو منائیں گے. یہ ہمارا سال کا ایک مخصوص دن ہوتا ہے 14 اگست, اس کو ہم اچھی طرح منائیں گے, ہمارا آزادی کا دن ہوتا ہے. بالکل اچھی طرح منائیں گے. جتنے بھی شہری یہاں پر موجود ہیں, بچے موجود ہیں, ان کا یہی کہنا ہے کہ یوم آزادی کو بھرپور طریقے سے جذبہ حب الوطنی کا بھرپور اظہار کیا جا رہا ہے. آپ کا شکریہ وسیم. تانلے والا کو رخ کریں گے. گلریز اقبال ہمارے ساتھ موجود ہے. گلریز آپ بتائیے یہاں پر کیسی تیاریاں ہیں؟ جی بالکل جشن آزادی کی آمد ہے ملک بھر کی طرح. تانلے والا کے شہری بھی کسی سے کم نہیں ہے. بچے, بڑے, خواتین, بوڑھے جو ہے وہ سبز ہلالی پرچم, بینرز, جھنڈیاں خریدنے کے لیے جو ہے اسٹالوں کا رخ کر رہے ہیں. تانلے والا کے گھروں اور سرکاری عمارتوں پر سبز ہلالی پرچموں کی بہار آئی ہوئی ہے. میرے ساتھ ایک ایسے بزرگ موجود ہیں جنہوں نے 1947 میں قیام پاکستان کو جو ہے وہ بنتے دیکھا ہے, اور اسی حوالے سے ان سے بات کرتے ہیں. یہ بتائیے گا کہ آپ کا نام کیا ہے اور آپ نے پاکستان کو بنتے دیکھا ہے, کن کن مشکلات سے جو ہے وہ آپ کو گزرنا پڑا, کیا بتائیں گے؟ میرا نام ملک خدا یار کلاسن ہے. سن 1947 جب پاکستان بن رہا تھا تو ہم نے دیکھا کہ ہندوستان سے قافلے, لٹے ہوئے قافلے جب آ رہے تھے تو ہم نے بیل گاڑیوں پر وہ آ رہے تھے. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ عورتیں کو جو پستان کٹے ہوئے, خون ہوئے تھے, اور ہمیں بھی بڑا دکھ لگا. پھر ہمارے والد صاحب جو تھے انہوں نے ان کو کہا کہ آپ ادھر ہمارے پاس ٹھہریں. ان لوگوں کو بیلوں سمیت ہم اپنے گاؤں میں لے آئے, ان کے مال مویشیوں کو چارہ ڈالا, ان کو اپنی گائے ذبح کر کے ان کو کھانا کھلایا. پھر 2 دن ہم نے ان کو اور رکھا. اس کے بعد پھر یہ حکومت کے آدمی آئے, ان کو لے کے چلے گئے واللہ عالم. پھر وہ ان کو کہاں بھیجا کہاں نہیں بھیجا. اس کے علاوہ اس کے بعد پھر 1-2 دن کے بعد پھر ایک قافلہ آیا, اس کو بھی ہم نے دیکھا, اور اس قافلے کو بھی ہم نے کھانا کھلایا اور شہر میں اطلاع دی. وہ پھر گورنمنٹ کے آدمی یہاں ان کو لے کر چلے گئے. اس طرح ہم نے پاکستان کو بنتے دیکھا, بہت تکلیف, اور کئی لاشیں بھی, مردے بھی آئے, ہم نے ان کو دفنایا بھی. اور ہمارے گاؤں کے لوگ جو تھے بڑے بڑے, یعنی ہماری وہ زمین بر لبے سڑک تھی, ادھر انہوں نے ڈیرے لا لیے. جو قافلہ آتا تھا ان کو روک کر ان کو 1-2 دن رکھ کے ان کو کھانا کھلایا, کپڑے شپڑے ان کی سہولت, تندرست جب کو تھوڑے ہو گئے پھر وہ ان کو بھیج دیا دوبارہ. اور اس طرح ہمیں تقریباً کوئی 1.5 مہینہ یہ سلسلہ چلتا رہا, اور اس ہمیں بہت دکھ ہوا پاکستان بنتے ہوئے. اب تو ماشاءاللہ پاکستان کا ایک دنیا میں نام ہے, اور پاکستان بہت ترقی کر چکا ہے. ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جو پاکستان دیکھا تھا آج وہ پاکستان نہیں بلکہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بہت آسائش اور آرام دیا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ آپ جو ہے وہ 14 اگست منانے کے لیے یہاں پر آئے ہیں, بچوں کے لیے جھنڈیاں وغیرہ خریدنے کے لیے آئے ہیں, یا کیا کس طرح جو ہے وہ آپ 14 اگست مناتے ہیں؟ ہم 14 اگست جب آتا ہے تو ہم یہ جھنڈیاں وغیرہ اور بچوں کو جلوس نکالتے ہیں, ریلیاں نکالتے ہیں. ٹھیک ہے, شکریہ گلریز اقبال تفصیلات کے لیے. ضلع انتظامیہ ٹوبہ ٹیک سنگھ کی جانب سے اقلیتوں کے دن کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا. ڈپٹی کمشنر, ڈی پی او سمیت سیاسی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی. اس تقریب کے حوال بتائیں گے بیورو چیف ٹوبہ ٹیک سنگھ وقار گھمن. جی پاکستان سمیت دنیا بھر میں آج اقلیتوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے, اور اسی مناسبت سے آج ضلع انتظامیہ کی جانب سے ٹوبہ ٹیک سنگھ میں مرکزی تقریب کا انعقاد کیا گیا, جس میں ڈپٹی کمشنر آمنہ موری, ڈی پی او ٹوبہ ٹیک سنگھ رانا عمر فاروق, تحریک انصاف کے رہنما چودھری اشفاق سمیت دیگر شخصیات نے شرکت کی. ہندو, سکھ اور جو باقی اقلیتیں ہیں, مسیحی, ان تمام کے جو نمائندے ہیں وہ بھی یہاں پر شریک تھے, اور یہاں پر خاص طور پر اقلیتوں کے عالمی دن کی مناسبت سے کیک بھی کاٹا گیا. ہمارے ساتھ ڈی پی او رانا عمر فاروق موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. آج اقلیتوں کا عالمی دن منایا جا رہا ہے. پاکستان میں بڑے اقلیتی عہدوں پر بھی جو اقلیتوں کے افراد براجمان رہے ہیں. ہمسایہ ملک کی اگر بات کی جائے وہاں پہ اقلیتوں کے ساتھ جو سلوک کیا جا رہا ہے اس کی نسبت پاکستان میں ان کو پروٹیکشن دی جاتی ہے, ہر طرح کی آزادی دی جا رہی ہے. اور جو لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں ان کو آپ کیا میسیج دیں گے؟
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये सबसे पहले तो मैं ये बात करना चाहूँगा कि ये जो ज़िला टोबा टेक-सिंह में आज एक पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया है, ये बहुत ही एक ज़बरदस्त इक़दाम है। डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन को इस बात पर मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ, और इसके साथ साथ ये जो हमारी माइनॉरिटीज़ हैं इनके साथ यकजहती का इज़हार करना बेसिकली इसका मकसद था। और आपको पता है कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने भी अपनी 11 अगस्त की जो असम्बली की तकरीब थी उसमें भी इस चीज़ का पुरज़ोर इज़हार किया कि यहाँ पर पाकिस्तान में तमाम तर अक़लियतों को तमाम तर बुनियादी हकूक़ जो हैं वो मुहैया किए जाएंगे। आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि जिस तरह के हमारे हमसाए मुल्क में जिस तरह की अंदरनाक किस्म के तशद्दुद के वाक़या सामने आ रहे हैं, ख़ासकर कश्मीर में, अगर हम उसको मद्देनज़र रखें तो पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी कोई बात नहीं है। यहाँ पर बड़ी ज़बरदस्त बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी है। इसमें आप देखते हैं कि ईदैन की तकारीब होती हैं, ईस्टर की सेरेमनी होती है, मुहर्रमुल हराम आता है, और भी जितने भी दूसरे मज़ाहिब की तकरीबात होती है उसको बड़े अच्छे तरीके से मनाया जाता है, और तमाम लोग इन तमाम तर तकारीब में बढ़ चढ़ कर सामने आते हैं। तो इस हवाले से मैं ये भी मैसेज देना चाहता हूँ कि हम सब की तरक्की तभी है कि हम बैनुल मज़ाहिब हमानगी को यकीनी बनाया, और इसी तरह पाकिस्तान को सर फहरिस्त ममालिक में शामिल करने का ख्वाब जो है उसको शर्मिंदा ताबीर किया जा सकता है। हाँ बिल्कुल, ये डिप्टी कमिश्नर आमना मुनीर ने भी खिताब करते हुए ये कहा कि यहाँ पे किसी भी साइल को उसका मज़हब देकर ट्रीट नहीं किया जाता, बल्कि तमाम जो पाकिस्तान के शहरी हैं वो। जी वकार, आपने अपडेट किया, आपका शुक्रिया। कश्मीरी अवाम से यकजहती का मुनफरिद अंदाज, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स बोर्ड के ज़रिए इंतजाम फैसलाबाद से इस्लामाबाद तक साइकिल रैली का इनेकाद किया गया। रैली के शुरका ने पाकिस्तानी और कश्मीरी परचम उठा रखे थे। कश्मीरी अवाम से यकजहती का मुनफरिद अंदाज, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स बोर्ड के ज़रिए तमाम फैसलाबाद से इस्लामाबाद तक साइकिल रैली निकाली गई। रैली के शुरका ने पाकिस्तानी और कश्मीरी परचम उठा रखे थे। खबरें और भी शामिल करेंगे, लेकिन यहाँ वक्त हुआ है एक ब्रेक का। हमारे साथ रहिए। आपको बताएं कि माइशत को दस्तावेजी बनाने के लिए हुकूमत का बड़ा इकदाम। ई बैंकिंग के जरिए अब गाड़ियों के टोकन टैक्स घर से बैठे ऑनलाइन जमा करवाएं। महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन ने 1000 सीसी से बड़ी गाड़ियों के टोकन टैक्स की कैश वसूली बंद कर दी है। टोकन टैक्स सिर्फ ई बुकिंग के जरिए ही अदा किया जा सकेगा। इकॉनमी को दस्तावेजी बनाने के लिए हुकूमत का बड़ा इकदाम। ई बैंकिंग के जरिए अब गाड़ियों के टोकन टैक्स घर से बैठे ऑनलाइन जमा करवाएं। इसी पर बात करेंगे उमैर अजमत से। जी, महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन की जानिब से गाड़ियों के टोकन टैक्स की वसूली के मामले पर ई पेमेंट को फ़रोग़ देने के लिए जो टोकन टैक्स की कैश वसूली है उसको बैन कर दिया गया है। 1000 सीसी से बड़ी या जो दीगर कमर्शियल गाड़ियां हैं उनका टोकन टैक्स अब सिर्फ और सिर्फ ई पेमेंट के ज़रिए ही अदा किया जा सकेगा। मज़ीद बात करने के लिए मेरे साथ एक्साइज एंड टैक्सेशन ऑफिसर शेख अरशद हमीद साहब मौजूद हैं। उनसे मज़ीद बात करेंगे कि शेख साहब आखिर इस पाबंदी की और कैश वसूली बंद करने की वजह क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी हमारी जहाँ दूसरे इनकलाबी इक़दामात गवर्नमेंट ने किए हैं वहाँ एक ये भी डिजिटलाइज करने के लिए प्रोग्राम किया है उन्होंने कि कैश कलेक्शन जो MVT की वो बंद कर दी गई है। अब ई पेमेंट के ज़रिए आप कमर्शियल गाड़ीज़ का व्हीकल्स का टोकन टैक्स अदा कर सकते हैं, और इसका बड़ा सिंपल तरीक़ेकार है। आप प्ले स्टोर से हमारी ई पेमेंट की एप्लीकेशन डाउनलोड करें और उससे मुस्तफ़ीद हों। अच्छा सर, ये भी बताया गया कि क्या ये इक़दाम जो है वो फौरी तौर पर नाफिजुल अमल हो गया है, और दूसरा इसके अलावा कौन सी ऐसी गाड़ियां हैं जिनका अभी भी अपडेट करने के लिए आपका शुक्रिया। कमालिया में महकमा वाइल्ड लाइफ की कार्रवाई, गैर कानूनी तौर पर जंगल से काले बिच्छुओं का शिकार करने वाले 6 रुकनी गैंग को हिरासत में ले लिया गया। मुलजिमान से 10 से ज़ायद काले बिच्छू भी तहवील में ले लिए गए हैं। मज़ीद तफसीलात जानते हैं रिजवान खान से। रिजवान खान से हमारा राबिता मुनक़ता हो गया है। आपको बताएं कि कमालिया में महकमा वाइल्ड लाइफ की कार्रवाई, गैर कानूनी तौर पर जंगल से काले बिच्छुओं का शिकार करने वाले 6 रुकनी गैंग को हिरासत में ले लिया गया है। मुलजिमान से 10 से ज़ायद काले बिच्छू भी तहवील में ले लिए गए हैं। इसी पर रिजवान खान अपडेट करेंगे।
جی بالکل، کمالیہ میں محکمہ وائلڈ لائف کی جانب سے سرکل انچارج وقاص خان گادی کی جانب سے غیر قانونی طور پر جنگل میں کالے بچھوؤں کا شکار کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 6 رکنی کالے بچھوؤں کا شکار کرنے والوں کو گرفتار کر لیا گیا، جبکہ ان کے قبضہ کیے گئے 10 سے زائد بچھو بھی کالے برآمد کر لیے گئے۔ اس موقع پر سرکل انچارج وقاص خان گادی کا کہنا تھا کہ غیر قانونی طور پر جو جنگل سے شکار کرتے ہیں ان کے ساتھ کسی قسم کی رعایت نہیں برتی جا رہی، ان کے خلاف سخت کارروائیاں عمل میں لائی جا رہی ہے۔ اس موقع پر ان کا مزید کہنا تھا کہ کالے بچھوؤں کو جو شکار کرتے ہیں ان کے خلاف شکنجہ تنگ کیے ہوئے ہیں اور پہلے بھی جو متعدد بار ان کے خلاف کارروائیاں کی جا رہی ہیں، لیکن اب جو 6 رکنی گینگ پکڑا گیا ہے یہ کمالیہ کے جنگل سے کالے بچھو پکڑ کر دوسرے شہروں میں جا کر لاکھوں کی قیمت میں اس کو فروخت کرتا تھا، جن کے خلاف جو کارروائیاں کی ان کو جو بھاری جرمانہ بھی عائد کیا گیا، ان کے خلاف جو مقدمہ درج کر لیا گیا۔ اس موقع پر سرکل انچارج وقاص خان گادی کا کہنا تھا کہ جنگلی حیات کا تحفظ کرنا ہمارا اولین فریضہ ہے اور کسی کو بھی غیر قانونی طور پر آپ کا شکریہ۔ دیگر خبریں اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ ویلکم بیک۔ آپ کو بتائیں کہ فیسکو صارفین کے لیے اچھی خبر ہے، فیصل آباد میں لو وولٹیج اور اوور لوڈنگ کے مسائل اب ہوں گے کم۔ 66 kV کے موسیٰ خیل اور 132 kV چھینا گریڈ کی تعمیر 9 کا کام مکمل کر لیا گیا۔ نئے گریڈز کی تعمیر 52 کروڑ روپے کی خطیر رقم سے خرچ کی گئی۔ اویس علی اپڈیٹ کریں گے۔ جی بالکل، فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی فیسکو کے صارفین کے لیے اچھی خبر ہے۔ اوور لوڈنگ اور لو وولٹیج کے مسائل حل کرنے کے حوالے سے فیصل آباد الیکٹرک سپلائی کمپنی فیسکو کی جانب سے 66 kV کے موسیٰ خیل اور 132 kV کے چھینا گریڈ اسٹیشن کی تعمیر 9 کا کام جو ہے وہ مکمل کر لیا گیا ہے۔ دونوں گریڈ اسٹیشنز کی تعمیر پر 52 کروڑ روپے سے زائد کی خطیر رقم جو ہے وہ خرچ کی گئی ہے۔ اسی حوالے سے فیسکو حکام کا یہی کہنا ہے کہ کمپنی میں صارفین کی بڑھتی ہوئی تعداد کے پیش نظر نئے گریڈ اسٹیشنز اور فیڈرز کی تعمیر 9 کا کام جو ہے وہ جاری ہے تاکہ صارفین تک بجلی کی بلا تعطل سپلائی کو یقینی بنایا جا سکے۔ اسی حوالے سے موسیٰ خیل اور چھینا گریڈ اسٹیشن کی جو تعمیر ہے اس کا کام مکمل کر لیا گیا ہے تاکہ صارفین کے جو لو وولٹیج اور دیگر جو اوور لوڈنگ کے مسائل ہیں ان کو حل کیا جا سکے اور صارفین تک بغیر رکاوٹ کے آپ نے اپڈیٹ کیا، شکریہ آپ کا۔ جنگ کا رخ کریں گے جہاں پر ڈی ایچ کیو اسپتال کو نیا ایم ایس مل گیا۔ ڈاکٹر ارتضال الحسنین شاہ کو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ لگا دیا گیا۔ محکمہ پرائمری سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ ڈاکٹر اسفندیار کے تبادلے کے بعد سیٹ خالی ہوئی تھی۔ رحمان مقصود کے ایم ایس جنگ سٹی اسپتال لگا دیا گیا۔ آپ کو ایک بار پھر اپڈیٹ کریں گے، ڈی ایچ کیو اسپتال کو نیا ایم ایس مل گیا۔ ڈاکٹر ارتضال الحسنین شاہ کو میڈیکل سپرنٹینڈنٹ لگا دیا گیا۔ محکمہ پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ وائلڈ لائف کی سینئر نمائندہ فاطمہ خان کی فیصل آباد چیمبر آف کامرس آمد ہوئی۔ اسی پر بات کریں گے شہراز بٹ سے۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری میں آج اجلاس منعقد ہوا ہے۔ رانا سکندر اعظم کی زیر صدارت، جو کہ صدر ہیں فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے، WWF ورلڈ وائلڈ لائف کی نمائندہ فاطمہ خان نے آج سینئر نمائندہ ہیں جنہوں نے آج فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری میں دورہ کیا ہے اور اس موقع پر جنگلات کو جو ہے وہ محفوظ کرنے کے حوالے سے جو ہے گفتگو کی گئی۔ اس کے ساتھ ساتھ ملک بھر میں جو شجر کاری مہم اس وقت جاری ہے اس کے اوپر بھی گفتگو کی گئی۔ رانا سکندر اعظم جو کہ فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے صدر ہیں، انہوں نے یقین دہانی بھی کروائی ہے کہ وہ فیصل آباد کے اندر 1000 پودا جو ہے وہ اگلے آنے والے دنوں میں جو ہے وہ لگائیں گے، جو کہ فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کی جانب سے ڈونیشن ہوگا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آج کے اجلاس میں ثاقب مجید جو کہ سینئر وائس پریزیڈنٹ ہے فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کے، وہ بھی شریک تھے۔ ان کے ساتھ ساتھ ایگزیکٹو ممبران میں شہراز آپ نے اپڈیٹ کیا، آپ کا شکریہ۔ فی الوقت اتنا ہی۔